उनका रुतबा है सिवा, उनकी सिवा मुश्किल। तो हम कस्टोडियन है उस डिवाइन मैसेज के, गाइडेंस के, रहमतुल लिल आलमीन की रहमतुल लिल आलमीनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके अमीन हम हैं। इस डायग्नोसिस दुरुस्त है तो अब इसका हल क्या? पहले तो ये कि अपनी जिम्मेदारी को हम पहचानें। उसका जितना बड़ा रुतबा है उसकी उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी है, और अगर वो पहलू तो ही करे तो उतनी ही सख्त सजा का मुस्तौजिब होता है। आज जो इल्म कलाम है वो चाहिए जो साइंटिफिक डेटा जो इंसान ने कलेक्ट किया है उसके साथ सही सही रब्त व ताल्लुक कायम करे कुरान मजीद का और उसकी दी हुई तालीमात। हम तो खिलाफत राशिदा के खात्मे के बाद फिर उलूहियत की दामन में आ गए थे। वही बादशाही, वही ऐश, वही महल, बगदाद के महल और बगदाद की रातें, कि उसकी बसीरत फराहम करनी होगी। सूद हराम है तो क्यों हराम है, इसकी कबाहतें क्या है, ये किस तौर से इम्बैलेंस पैदा करता है माशरे के अंदर, किस तरीके से इर्तिकाद दौलत पैदा करता है। अब कि आज तक साइंस के किसी भी शोबे में कोई ऐसी दरियाफ्त नहीं हुई है जिसने कुरान मजीद की बयान करदा किसी शय को गलत साबित किया। मसलहत नीस्त कि असपर्दा बहु आयद रास, लेकिन ये कि ये जान लीजिए कि ये जो कुछ भी हमारे साथ हो रहा है उसमें एक तो वो हमारा जुर्म, हमने उस इल्म का दरवाजा बंद किया, अपने तसव्वुरात को महदूद किया, दीन को मजहब बनाया, इल्म को सिर्फ इल्म दीन तक महदूद किया, उसको हमने गोया कि सेकुलर इल्म करार देकर अपने दीनी तसव्वुरात से खारिज किया। ये हमारी गलती। और उससे बड़ा जुर्म ये कि उस आसमानी हिदायत के भी हम कस्टोडियन थे पहुंचाने के लिए, और हमने ये कि खुद उसको पीठ दिखाई, खुद उसको अपना इमाम नहीं बनाया, खुद उसको अपना रहनुमा नहीं बनाया, और दूसरों तक पहुंचाने का तो कोई सरोकार ही नहीं, सवाल ही नहीं। इस डायग्नोसिस दुरुस्त है तो अब इसका हल क्या है? पहले तो यह कि अपनी जिम्मेदारी को हम पहचानें। जाहिर बात है कि जिम्मेदारी जिसका जितना बड़ा रुतबा है उसकी उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी है, और अगर वो पहलू तो ही करे तो उतनी ही सख्त सजा का मुस्तौजिब होता है। कमतर दर्जे की जिम्मेदारी है, कोताही भी हो गई है तो कमतर दर्जे की सजा किफायत कर जाएगी। रुतबा बड़ा है, जिनके रुतबे हैं बड़े उनकी सिवा मुश्किल है, जिनका रुतबा है सिवा उनकी सिवा मुश्किल है। तो हम कस्टोडियन है उस डिवाइन मैसेज के, गाइडेंस के, रहमतुल लिल आलमीन की रहमतुल लिल आलमीनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके अमीन हम हैं। लिहाजा पहला काम तो यह है हमारे सामने कि इस इल्म के अंदर, जिसके लिए मैं अब एक लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, इस्लामाइजेशन ऑफ नॉलेज, इल्म को दोबारा मुसलमान करो। ये इल्म जो है, बड़ी प्यारी बात इकबाल ने कही थी, इश्क की तेरे जिगरदार उड़ाली किसने, इल्म के हाथ में खाली है मेयान है साथी। बड़ी प्यारी तशबीह है ये। इश्क से मुराद यहाँ वो ईमान है, ईमान की वो तेरे जिगरदार इस मेयान में से निकाल ली गई है, खाली नियाम रह गया है। ये पूरे साइंटिफिक नॉलेज जो है उस खाली नियाम के मानिंद है जिसमें से तलवार इश्क निकाल दी गई। यही तलवार इश्क इसमें दोबारा दाखिल कर दी जाए, ईमान को इस इल्म के साथ अगर शामिल कर दिया जाए तो दर हकीकत सारे मसाइल का हल हो जाए। तो पहला करने का काम यह है कि वो फलसफा, वो हिकमत, वो इल्म जो इंसान ने अपनी सोर्सेज के जरिए से हासिल किया, इसका सही रब्त और ताल्लुक कायम किया जाए उस इल्म से जो वही के जरिए से इंसान तक पहुंचा। इनके आपस में रिकंसाइल करना, इनके फसल और बोध को दूर करना, और इसमें कुरान का दावा है। और जो थोड़ी सी भी वाकफियत रखते हैं, वाकया ये है, मॉरिस बुकाई ने पूरी किताब लिखी कि आज तक साइंस के किसी भी शोबे में कोई ऐसी दरियाफ्त नहीं हुई है जिसने कुरान मजीद की बयान करदा किसी शय को गलत साबित किया हो। ये बहुत बड़ा मोजज़ा है। जैसे कुरान के एजाज का उस वक्त सबसे बड़ा मसला क्या था कि तुम्हारे यहाँ बड़े से बड़े फसीह और बलीग और बड़े बड़े खतीब और शायर मौजूद हैं, इस कुरान जैसा कलाम मगू करके ले आओ। अगर तुम्हारा ख्याल है कि ये अल्लाह का कलाम नहीं, मोहम्मद का अपना कंपोस्ट कलाम है, तो ले आओ, फातू सूरत में मिसली। और कोई झूठ मूठ को भी कोई जुर्रत नहीं कर सका, इतनी उनके अंदर कम से कम शराफत थी। कोई झूठ मूठ को भी सामने नहीं आया कि कहता कि ये है, मैं क्लेम करता हूं कि ये कुरान जैसा। उसी तरह आज का सबसे बड़ा मुआजिजा ये है कि कुरान मजीद 1400 बरस कबल की किताब। और आपके शायद दिल में होगा, टोरंटो में, कनाडा में, जो वहां की यूनिवर्सिटी है, उसमें जो एम्ब्रियोलॉजी के जो सबसे बड़े माहिर हैं, जिनकी के टेक्स्ट बुक पूरी दुनिया में चल रही है एम्ब्रियोलॉजी की, इल्म जनीन, हैरान रह गया है वो शख्स कि 1400 बरस कबल, जबकि अभी माइक्रोस्कोप का कोई वजूद नहीं था, इतनी करेक्ट डिस्क्रिप्शन एम्ब्रियोलॉजी के स्टेजेस, इस कदर सही उसकी जो है डिस्क्रिप्शन,
یہ ڈسکرپشن کہ بچہ جو ہے ماں کے پیٹ میں 3 جھلیوں کے اندر 3 دیواروں فی ظلمات ثلاث پرورش پاتا ہے. ابھی تو کوئی ڈسیکشن نہیں ہوئی تھی ہیومن باڈی کی. یہ جو فزیولوجی ہے اور اناٹومی اس کا علم انسان کو نہیں تھا. یہ حقائق کیسے آئے؟ اسی لیے قرآن کہتا ہے، اس کا دعویٰ ہے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. قریب انہیں دکھائیں گے اپنی نشانیاں اور آیات، آفاق میں بھی، ان کے اپنے اندر، اپنے نفس میں بھی، یہاں تک کہ یہ بات بالکل ثابت ہو جائے گی کہ قرآن حق ہے. پہلے ہمیں اسے برنگ آؤٹ کرنا ہے، اس کو سامنے لانا ہے. پھر یہ کہ وہ حکمت اور فلسفہ اور ادھر سے ایمان، جس کو کبھی مولانا روم نے کہا تھا چند خانی حکمت یونانیہ حکمت ایمانی آرا ہم بخواں. کب تک یونانیوں کی حکمت پڑھتے رہو گے، اس کا فلسفہ پڑھتے رہو گے؟ کبھی قرآن کا فلسفہ، قرآن نے جو حکمت سکھائی ہے اسے بھی پڑھو. یہ ریویلڈ نالج ہے، یہ ریویلڈ وزڈم ہے، یہ ایکوائرڈ نالج ہے، یہ ایکوائرڈ وزڈم ہے. ان دونوں کے درمیان ربط قائم ہونا چاہیے، جو علم کلام کا موضوع رہا ہے ہمیشہ. آج ضرورت ہے ایک نئے علم کلام کی، اس لیے کہ وہ قدیم علم کلام جو تھا وہ اس فلسفے کے حوالے سے تھا جس کی بنیاد منطق تھی. آج جو علم کلام ہے وہ چاہیے جو سائنٹیفک ڈیٹا جو انسان نے کلیکٹ کیا ہے اس کے ساتھ صحیح ربط و تعلق قائم کرے قرآن مجید کا، اس کی دی ہوئی تعلیمات کا. اس سے یہ ہے کہ یہ گیپ جو ہے وہ برج ہوگا اور اس کے اندر ایک توحید کا رنگ پیدا ہوگا بجائے سلبیت کے یہ علم اور یہ علم اور. ایک بڑی سادہ سی مثال میں آپ کو دے رہا ہوں. ایک بڑے نیک نوجوان تھے، یہ کوئی 10-15 سال پرانی بات بتا رہا ہوں. ایم ایس سی باٹنی انہوں نے کیا. ریلیجس ایکٹیوسٹ، بڑے میدان میں مذہب کے لیے بڑے جوش و خروش سے کام کرنے والے. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کا کیا خیال ہے ڈارون کے نظریے کے بارے میں؟ کہنے کفر ہے. میں نے تھوڑا سا پاز کیا، میں نے کہا ٹھیک ہے وہ کفر تو ہے، لیکن تم نے کیا ہے، وہ مجھ سے کافی چھوٹے ہیں عمر میں نے کہا تم نے کیا ہے ایم ایس سی باٹنی. مجھے تو اس حوالے سے بتاؤ کہ جو اس بایولوجی کے فیلڈ میں اس کے لیے جو دلائل ہیں، جو اس کے لیے شہادتیں ہیں، جو اس کے لیے ثبوت دیے گئے ہیں، ان کے بارے میں کیا رائے ہے؟ تو بلیو میں ان کا جواب یہ تھا وہ تو بہت کنونسنگ ہے. یہ ہے وہ سپلٹ پرسنالٹی. ایک شے جو بڑی کنونسنگ ہے، ایم ایس سی باٹنی کی ہے، اس میں جو کچھ پڑھا ہے اس کی روح سے وہ سمجھ رہے ہیں کہ ڈارون کا نظریہ ارتقاء بڑا کنونسنگ، اس کے لیے مواد موجود ہے، دلائل ہیں، شواہد ہیں، لیکن ہے کفر. یہ سپلٹ پرسنالٹی، دماغ کے ایک گوشے میں ایک چیز ہے، دوسرے گوشے میں دوسری چیز ہے. یہ سپلٹ پرسنالٹی دنیا میں کوئی کام نہیں کر سکتی. کمپوزڈ پرسنالٹیز، ایک وحدت جس کو کہا ہے قرآن نے علی وجہ البصیرۃ قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی. اے نبی کہہ دو یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، تو اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں نہیں مار رہا ہوں. علی وجہ البصیرۃ، نہ صرف میں بلکہ میرے ساتھی جو میرا اتباع کر رہے ہیں وہ بھی دونوں آنکھوں سے راستہ دیکھ کر چل رہے ہیں اور بلا رہے ہیں اگر اس راستے کی طرف تو علی وجہ البصیرۃ بلا رہے ہیں. پہلا تو یہ پرابلم ہے ہمارا اور یہ بہت بڑا چیلنج ہے. دوسرا پرابلم یہ ہے کہ یہ سوشل سائنسز میں اور جو سوشل انسٹیٹیوشنز ڈیولپ کی ہیں انسان نے، اکنامک انسٹیٹیوشنز ہے، پولیٹیکل انسٹیٹیوشنز ہیں، تھیوری آف اسٹیٹ ہے، پھر اس ریاست کے آرگنز ہیں، ایگزیکٹو ہے، جوڈیشری ہے، لیجسلیچر ہے، کہنے کو خیر چوتھا جو ہے پریس کو کہا جاتا ہے، لیکن تین ہے بنیادی. یہ جو نوع انسانی نے جیسے سائنٹیفک ترقی کی ہے اسی طریقے سے انسٹیٹیوشنز ڈیولپ کی ہیں، بڑی قربانیاں دی ہیں. ہم تو خلافت راشدہ کے خاتمے کے بعد پھر الوہیت کی دامن میں آ گئے تھے. وہی بادشاہی، وہی عیش، وہی محل، بغداد کے محل اور بغداد کی راتیں، وہ جو الف لیلہ، 1000 نائٹس آف بغداد، وہ جو کچھ ہوتا رہا ہے وہ ہمیں معلوم. یہ تو یورپ والوں نے خون دیا ہے، انہوں نے جانیں دی ہے، انہوں نے اسٹرگل کی ہے، تب بادشاہوں کے کلچز سے اپنے آپ کو چھڑایا ہے، انسٹیٹیوشنز ڈیولپ کیے. لیکن یہ کہ ان انسٹیٹیوشنز کو اب یا تو یہ ہے کہ بالکل ایک مرعوب ذہنیت کے ساتھ، ڈیفیٹسٹ مینٹیلٹی کے ساتھ جوں کا تو ہم ایکسپٹ کر رہے ہیں، یا یہ کہ ٹوٹلی ریجیکٹ کر رہے ہیں. حالانکہ دونوں چیزیں illogical ہیں. اس میں تجزیہ کرنا ہوگا کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، کیا چیز کمپیٹیبل ہے دین کے ساتھ کیا نہیں ہے. پھر اس کی بصیرت فراہم کرنی ہوگی. سود حرام ہے تو کیوں حرام ہے، اس کی قباحتیں کیا ہیں، یہ کس طور سے امبیلنس پیدا کرتا ہے معاشرے کے اندر، کس طریقے سے ارتکاز دولت پیدا کرتا ہے، اور اس سے پھر فساد پیدا ہوگا. آخر کمیونزم بھی یوں ہی تو نہیں آ گیا تھا. It was not born from the blue. یہ ریئیکشن تھا کیپٹلزم کا، اور اگر کیپٹلزم اور ننگا کیپٹلزم جاری رہا تو پھر کسی اور ریئیکشن کو وہ جنم دے گا، اسی کی کوکھ سے کوئی اور اینٹی تھیسس وجود میں آ جائے گا.
जैसे अभी आपने वो केजीबी के कोई बड़े डबल एजेंट का अभी इंटरव्यू आपने पढ़ा होगा, 1-2 दिन पुरानी बात ही है। उसने ये कहा है कि एक तजर्बा था, नाकाम हो गया, लेकिन मैं इसके ऊपर शर्मिंदा नहीं हूँ, ये एक बहुत अच्छा काम था जो हो रहा था और यकीनन बहुत खैर उससे वजूद में आया है। बहरहाल इंसान फिर तजर्बा करेगा। इस एतबार से दूसरी जिम्मेदारी हमारी ये है, जो कुरान के हामिल है, हामिल कुरान। अगरचे मुझे शेर याद आया इकबाल का, जानता हूं मैं ये उम्मत हामिल कुरान नहीं है, वही सरमायादारी बंदा ए मोमिन का दीन। जानता हूं मैं कि मशरिक की अंधेरी रात में बेयदे पैजा है पीराने हरम की आस्ती। तो हकीकत तो वो है जो इकबाल ने कही है, लेकिन बहरहाल सो कॉल्ड हामिल कुरान तो हम है ना, कुरान को मानने वाले। लेकिन ये कि उस हामिल कुरान उम्मत का दूसरा फर्ज ये होगा, जहां एक तरफ ईमान के हकाइक को साइंटिफिक मालूमात के साथ उनकी एक रब्त और ताल्लुक को एस्टेब्लिश करना, वहां दूसरी तरफ सोशल साइंसेज और सोशल इंस्टीट्यूशंस का तज्जिया कि इनमें सही क्या है जिसको इख्तियार करना जरूरी है, इनमें गलत क्या है जिसको उसमें से माइनस करना जरूरी है।